एक अनाप्रस्थ तान्यता नॉवल किस नंबर 24। अभी मुझे अपने कमरे में बड़ी सी स्क्रीन लगानी है। सोहा तो थप्पड़ खाएगी अब अपने बाप से। उससे घोटी हुई बोली, क्या हो गया? आपको आपकी एक ही बेटी है सगी और उसके भी अरमान पूरे नहीं करेंगी। वो माँ के पाँव दबाने लगी। कौन दिलाएगा तुझे और तेरा बाप चलने देगा इस घर में कोई चीज़? वो भड़की। अम्मी उमर से कहे ना वो पैसे दे। वो ज़रा झिझकते हुए बोली, दिमाग ठीक है? वो उसके हाथ छिटक गई। अम्मी मुझे नहीं पता, एक तो गमले से शादी कर रहे हैं, फिर मैं लेकर कुछ भी ना जाऊं। जैसे उमर अपने कमरे में गाने सुनता है, मुझे भी सुनने हैं। लो जी, ये पागल हो गई है छोरी। वो उसे घूर कर बोली और सोहा मुंह बना गई। अम्मी प्लीज़। उसने माँ के गले में बाजू डाले। अच्छा ठीक है, दूर हो, देखती हूँ कुछ करती हूँ। और तूने पार्लर जाना है या किसी? वो उसकी बात याद करती बोली, हाँ ना, ये साथ वाली है ना आसिया, बहुत अच्छा तैयार करती है। वो जोश से बोली, अच्छा ठीक है, जा लेकिन जल्दी आ जाना। उन्होंने कहा और वो जैसे हवा में झूलती हुई बाहर आई। आज तो समा ही अलग था। उसने ज़बरदस्ती घर में गेंदे के फूल लगवाए थे और अब्बू फिलहाल किसी चीज़ को इनकार नहीं कर रहे थे। वो तो बस फ़ायदा उठा रही थी। बहुत खुश थी। वो झूमती हुई अपने कमरे में चली गई और दूसरी तरफ सास के दिल पर जैसे अजीब वहशत सी हुई। वो एक झटके से उठी। इर्द गिर्द देखा, वो उमर के बिस्तर पर थी। तिलदा जैसे गिरफ्त में आ गया। वो एक लम्हे में खड़ी हो गई, लेकिन उसके पास उमर नहीं था। वह जल्दी से उठी और कमरे से बाहर भाग गई। कल से अब तक वो कमरे में ही थी। उसे कल नींद ने जा लिया, मालूम नहीं कब उसे देखते देखते सो गई। उसे शर्मिंदगी का एहसास शिद्दत से हुआ और वह कमरे से निकली तो दिल की धड़कनों में शिद्दत थी, लेकिन खुश आइंदा थी। कमरे के बाहर कोई नहीं था। वो जल्दी से अपने कमरे में जाने लगी तो वहाँ सुहा को लेकर एकदम चौंकी। हाँ देख रही हूँ, तुम्हारे शराबी ने तुम पर कितना पैसा खर्च किया। बहरहाल मुझे सूट पसंद आया, ये पसंद आया और ये भी। बल्कि ये सब अब शादी मेरी हो रही है, कपड़े तुम्हारे पास इतने अच्छे हों तो ये तो बेकार ही बात होगी जो मैं ये सब लेकर जा रही हूँ। लेकिन ये सब मेरे हैं, वो मनमनाई। हाँ बड़े तुम्हारे हैं, ज़्यादा उम्र पर त्राने की ज़रूरत नहीं। अरे ये हमारा ही एहसान था जो तुम्हें इतने अमीर बंदे के साथ बांध दिया हमने। तुम हो ही क्या? ये तुम्हारी औकात, तुम्हारी वैल्यू है ही क्या? उसे भड़कती हुई सुना कि जबकि सास ने पहली बार पेशानी पर बल डालकर उसे देखा। सोहाबी, ये मेरे कपड़े हैं और मैं आपको बिल्कुल नहीं दूंगी। उसने उसके हाथ से खींच लिए। जबकि उसका दिल कांप रहा था, लेकिन फिर भी वो सोहा के खुले मुंह की परवाह किए बिना अलमारी में दोबारा कपड़े लगा गई। तुम्हारी इतनी जरूरत? सोहा ने उसके बाल झगड़े। सोहा अभी छोड़े मुझे। अभी क्या कर रही है? वो गुस्से से पागल होने लगी। अभी छोड़े मुझे। उसके बालों में लटकी। जबकि अगर वहां पर वक्त पर बदर ना आता तो शायद सोहा गुस्से की शिद्दत से उसके बाल नोच ही लेती। ये क्या कर रही हो? बदर ने उसे दूर किया। छोड़ो मुझे। जान ना ले लूँ इसकी मैं। मेरे सामने जुबान दराजी कर रही है। समझा लो अब अपनी बहन को। उम्र पर इतराने की जरूरत नहीं है, वो भड़की। सास बेकी निगाहों से बदर को देखने लगी। जबकि बस आज का ही तो दिन था। अगर आज वो यहाँ भी सब्र कर लेता तो यकीनन आगे आने वाला हर कल मुख्तलिफ होता। वो कुछ नहीं बोला, सो हम वहाँ से चली गई। जबकि बदर ने सास के आंसू साफ किए। तुम रो मत भैया, आप इस चुड़ैल से शादी मत करें। आपके लिए ईज़ा। सास एकदम जैसे उसने उसकी आवाज़ को बंद कर दिया। मैं आइंदा ऐसी बात ना सुनूं, उसने घूर कर कहा। सास खामोश होगी। जब यह बदर बाहर निकल गया और सास ने जल्दी से आंसू साफ किए। काश काश माजी पलट जाता, काश, उसने सोचा और चेहरा धोने चली गई। वो किचन में खड़ी सबके लिए रूटीन के हिसाब से नाश्ते बना रही थी। चेहरे पर अभी भी नीला निशान था। और जब शावर लेकर निकला तो सास को बेड पर ना देखकर उसने इधर उधर देखा। वो कहीं नहीं थी। वो तैयार हुआ और नीचे आ गया। पेशानी पे कई बल थे जो गवाह थे उसका मूड ऑफ है। तहजान लाउंज में बैठे थे। आज उनकी बेटी की मेहंदी थी और निकाह था और पहली बार उनके यहाँ ऐसा कोई फंक्शन हो रहा था। खानदान भर ने आना था। अरब ने उमर को नाकवारी से देखा। बड़ी मुश्किल से इशफाक साहब ने उसे रोका था कि वह कोई भी हरकत ना करे। उमर का ये सब चलवा तो उन्हें सहना ही था। उमर के एक कहने पर उन्हें चेक पर चेक काट कर जो दे रहा था। वो नीचे आया और उसने किचन में झांका, क्योंकि यकीन था वो यहीं होगी।
किचन में उसे देखकर नजमा मुस्कुरा दी। अब वो दामाद अब वो दामाद की निगाह से जो देख रही थी, जबकि दामाद को पता तक नहीं था ये उसकी सास है। दूसरी तरफ सास अपने काम में मगन थी। नाश्ता ज़्यादा बड़ा बन रहा था क्योंकि सब मेहमान आ रहे थे। ताई की बहन ने सरवत चची की घर वाले, ताईजान के दोस्त अहबाब, उनकी बीवियां बच्चियां और नाश्ते पर ही आना था, तभी वो नाश्ता बना रही थी। उमर ने उसे कढ़ाई के नज़दीक देखा जहाँ वो पूड़ियाँ तल रही थी। जबकि ये नाश्ता बाहर से भी आ सकता था, लेकिन अगर बाहर से आता तो नजमा और उसकी बेटी को पता कैसे चलता कि उनकी औकात क्या है। क्या कर रही हो ये तुम? उसके सवाल पर अंदर आती ताई, सरवत चची दोनों रुक गईं। सास ने मुड़कर देखा। ताई की जानिब से उमर की पीठ थी। तुम्हें कहा था ना जब तक तबीयत ठीक ना हो कमरे से ना निकलना, वो घूर कर बोला। सास शर्मिंदा शर्मिंदा सी निगाहें झपकती, कभी सबको तो कभी उसको देखती। मैं ठीक हूँ, वो मनमनाई। ये मैं बताऊंगा कब तुम ठीक हो। बाहर आओ। और नाश्ता किया तुमने? वो संजीदगी से पूछने लगा। उसके पास जवाब तो था मगर हिम्मत नहीं थी। नहीं बेटा, काफ़ी देर से कह रही हूँ मगर काम में लग गई क्या? नजमा पहली बार बोली। आप कौन? वो स्पार्टा। उसका मुँह सा उतर गया। अम्मी है मेरी। सास को बुरा लगा। उमर ने गहरा सांस भरा। तुम बाहर आओ। उसने उसे उंगली के इशारे से बाहर आने के लिए कहा। अरे बेटा, ठीक हड्डी कटी है, दो चार थप्पड़ खा लेने से इसकी चमड़ी पे कहाँ कोई असर पड़ा। तुम परेशान हो, बाहर चलो, मैं अपने बेटे के लिए अपने हाथों से नाश्ता लाती हूँ। वो चापलूसी से बोली। चलें फिर, एक थप्पड़ मुझसे खा लें, फिर बताइएगा कितनी हड्डी कटी हैं आप। उसने तिरछी निगाहों से ताई को देखा। सरवत तो चूंच दबा गई। कौन अपनी इज्जत कराता उसके हाथों से? ताई का चेहरा सुर्ख हो गया। और ये हो रहा है? और ये क्या हो रहा है? ये सब बाहर से नहीं आ सकता। उमर घर के मामलात में दखल ना दो। उनकी बहस पे ताई जान लाउन से उठकर आगे। ठीक है। उसने सास का हाथ पकड़ा और उसे बाहर खींच लिया। ये बेहयाई नहीं चलेगी शफाक साहब मेरे घर में। ताई का सब जवाब दे गया। बदर भी वहीं आ गया, खामोशी से ये सब मुलाहजा कर रहा था। तख्ता पलटने वाला था, कुर्बानी उसके जज्बों की थी। लेकिन तख्त पर अगला बादशाह कौन होता, बहुत जल्द पता चल जाता। तभी वो सुकून में था। उमर को बेसाख्ता हंसी आ गई और सास जो हाथ छोड़ने को बेचैन थी। उमर ने मजीद गिरफ्त सख्त कर ली उसके हाथ पर। डैड, आपका नाम लिया इन्होंने, थप्पड़ मारे या कोई और जहमत करे? उनकी आंखों में देखता बोला। इसलिए जहर लगते हो तुम, बदलियाज और बेगैरत जो हो। और इसे भी अपनी माँ जैसा ही बनाओगे, उसी से पैदा हुए हो ना उमर, तभी उसी की तरह की हरकतें करोगे। उन्होंने जैसे एक ही वार के सारे सब बराबर कर दिए। सबसे कमज़ोर लम्हे हो जाते थे उसके लिए जब कोई उसे उसकी माँ का ताना देता था। उसने बाप की तरफ देखा। सास का हाथ छोड़ दिया और तकवीत का एक सांस। इशफाक साहब की मुस्कुराहट बता गई थी कि अब ऊँट पहाड़ तले आ गया है। मुस्कुरा कर उसे देखने लगा। खून तो मैं आपका हूँ, कंध की शुरुआत तो आपसे होती है। उनका कसूर तो मुझे पैदा करना है, और वो इतने ही कसूर पर मेरी नफरत की मुस्तहिक है। आप सोचें मैं आपके लिए क्या हूँ। ताकि कसम मैं आपके लिए सजा ना बन जाऊँ तो कहिएगा। नफरत से पंकारता वो उल्टे कदम लेता वहाँ से बाहर निकल गया, जबकि सास उसकी तकलीफ अपने अंदर महसूस कर रही थी। वो हसास था इस टोपी को लेकर, और ताजहान ने उसे वहीं चोट की थी। जाते जाते कदम रुक के पलट कर देखा और रुक गया। वो सुर्ख निगाहों से उसे ऐसे देख रही थी जैसे उसकी माँ बेबसी से देखती थी, और यही बेबसी उसे सास की जानिब मुतवज्जा कर रही थी। जहाँ सब कुछ सांप सूंघा कि वो चला जाएगा, वहीं वो मुड़कर दोबारा कमरे में चला गया, और इशफाक साहब को सुकून मिल गया कि वो गया नहीं। निकाहनामे पर साइन करते हुए उसने एक पल के लिए अपने आप के लिए, अपने जज्बात के लिए, किसी बात के लिए कुछ नहीं सोचा सिवाय इंतकाम के। एक ऐसा भयानक इंतकाम जिससे रूह भी काम जाए। वो साइन करके मुतमईन सा बैठ गया, और दूसरी तरफ सोहा ने भी एक हसीन शख्स को अपनी ज़िंदगी में कैद कर लिया था। उसकी आंखों में अक्स आया और तंजिया मुस्कुराहट ने उसको जैसे एहसास दिलाया क्या, और उसने वो भी पाले जिसे छीन कर छूना था उसने। वो मुस्कुरा दी। बदर उसका था।
اس نے ایک معصوم سی لڑکی کو آنکھوں میں ہی اتار لیا، جیسے اس کے سامنے کہہ کے لگائے کہ دیکھو پا لیا میں نے اسے۔ وہ مسکرا کر ادھر ادھر دیکھنے لگی۔ ابو نے اس کے سر پر پیار کیا۔ وہ وائٹ کلر کے غرارے سوٹ میں تھی، لیکن ان سب میں ساس وہاں کھڑی سب سے الگ لگ رہی تھی، جبکہ عمر نے نیچے آنے کی زحمت بھی نہیں کی تھی، اور وہ چاہ کر بھی اوپر پورا دن نہیں جا سکی، کیونکہ اس کے جاتے ہی اسے کولوں کا بیل جو بنا لیتے تھے سب، وہ اسے دیکھنے لگی، جس کے چہرے کی خوشی بتا رہی تھی کہ وہ بدر کو پا کے کتنا خوش ہے۔ اس کے بھائی کی زندگی میں یہ سب کیا تھا؟ اسے امی نے بتا دیا تھا کہ بدر دبئی کیوں نہیں جا سکا۔ ساس اپنے بھائی کے لیے بہت کم زیادہ تھی، لیکن قسمت نے موڑ لے لیا تھا۔ اب کچھ فائدہ نہیں تھا، بدر باہر تھا۔ ارے بیٹی تمہارا شوہر کہاں ہے؟ نشئی ہے، پتہ تو ہوگا، کچھ پی پلا کر۔ تائی کے کہہ کے نے ساس کا چہرہ سرخ کر دیا۔ سبکی کا احساس اندر تک اتر گیا۔ نہیں، وہ ان کی طبیعت نہیں ٹھیک۔ بولا شعوری طور پر اس کا ڈیفینس کرنے لگی۔ جھوٹ بول رہی ہے اماں جی، کیا بتاؤں، اتنا پیتا ہے اتنا پیتا ہے، ہر وقت شراب کو منہ لگا رہتا ہے، اس کا بالکل ماجس ہے۔ ماں طوائف تھی، بیٹا ایک اور طوائف بنا رہا ہے۔ تائی جان، ساس تڑپ اٹھی۔ بس منہ تو تم کھول ہی نہ میرے سامنے، اس کے احتجاج کا گلا گھونٹ گئی۔ اللہ کی بنا، توبہ توبہ، وہ عورت ساس کو دیکھ کر توبہ کرنے لگی، اور ساس کی آنکھیں دکھ سے بھر گئیں۔ اس نے مڑ کر دیکھا، بدر اندر آ رہا تھا۔ وہ دولہا تھا، کسی نے اسے دولہے والی اہمیت نہیں دی تھی۔ ساس اپنے بھائی کے نزدیک آئی اور اس کو بہت محبت سے دیکھا۔ اس کی آنکھیں بار بار اشک بار ہو رہی تھیں، ان ارمانوں کو خون دیکھ کر جو اس کی بھی آنکھوں میں اتر رہے تھے۔ بدر نے اس کے سر پر ہاتھ رکھا۔ بس سمجھو ساری فکریں ختم۔ وہ اس کا گال تھپ تھپا گیا۔ انشاءاللہ اللہ ساری مشکلات دور کر دے گا بھائی، میں آپ کے کاموں میں آسانی کے لیے کل روزہ رکھوں گی، وہ بولی۔ بدر مسکرا دیا اور باہر مہمانوں کے لیے کرسیاں لینے آیا تھا۔ ارحم جب کہ جم کر بیٹھا تھا، اور تائی جان کو تو کوئی ہلا نہیں سکتا تھا۔ بدر تو چلا گیا، لیکن ساس کے اندر سے غم نہیں گیا۔ بار بار ان سب کے الفاظ اس کے دل میں خنجر کی طرح چبھ رہے تھے۔ سو اپنے دوستوں کے ساتھ تصویریں کھنچوا رہی تھی۔ اشفاق صاحب کے گھر میں چلتے گانے باجے کی آواز دور دور تک سنائی دی جا سکتی تھی۔ مہمان جا چکے تھے، فنکشن ختم ہو چکا تھا، سب گھر والے لاؤنج میں جمع تھے، جبکہ سوہا بار بار بدر کو دیکھ رہی تھی۔ رخصتی مہینے بعد کریں گے۔ تائی جان کی بات پر بدر نے سر اٹھا کے ان کی جانب دیکھا۔ نہیں تائی جان، رخصتی کل ہی ہو جائے تو بہتر ہے، وہ آرام سے بولا تھا۔ کیوں؟ وہ اکھڑی۔ ابو، سوہا بیچ میں ہی بول اٹھی۔ یہ بے حیائی نہیں تھی، یہ تو اس کا حق تھا ان کے نزدیک۔ وہ بس اتنا ہی کہہ کر چپ ہو گئی۔ سب کی آنکھیں پھٹی ہوئی تھیں، جبکہ انہوں نے سر ہلایا۔ ٹھیک ہے، انہوں نے کہا اور کمرے میں چل گئے۔ سبھی چلے گئے تھے۔ سوہا بدر کو دیکھ رہی تھی جب اپنے کمرے میں چلا گیا۔ خوابوں کی سیج سج رہی تھی، دل کی دھڑکنیں شور کر رہی تھیں، جبکہ ساس نے سارا گھر سمیٹا، اور اس کے بعد وہ کمرے میں آئی تو پوری طرح تھک چکی تھی، لیکن سامنے اسے نشے میں دودھ دیکھ کر وہ 2 قدم دور ہوئی۔ عمر نے بھی اسے دیکھا، ہلکا سا مسکرایا۔ ہائے بیوی، اس نے گلاس اٹھا کے چیئرز کیا، جبکہ ساس اسے آنکھیں پھاڑے دیکھنے لگی۔ اس کی نرمی اور توجہ نے یہ بات بولا دی تھی کہ وہ واقعی شرابی ہے۔ وہ ان بوتلوں کو دیکھنے لگی اور صوفے پہ بیٹھ گئی، سانسیں بھاری ہو گئیں۔ کیا ایسے لوگوں کی عزت اہمیت قدر ہوتی ہے؟ شراب پینے والے کو تو اللہ کے یہاں سرخرو نہیں۔ پھر وہ اسے دیکھنے لگی جو بوتل کو گلاس میں الٹ کر خالی بوتل کو زمین پر چھوڑ گیا۔ اس کی جانب گول گول ہوتی بوتل ساس کے قدموں میں جا پہنچی۔ وہ مسکرا دیا۔ کیا ہوا؟ غصہ مت ہونا یار، ضرورت تھی، ورنہ میرے باپ کی باتیں مجھے مار دیتی، وہ ہنستے ہوئے بولا، اور ساس منہ پر ہاتھ رکھ کر بری طرح رو دی۔ عمر نے چونک کر اسے دیکھا، وہ روتی ہی چلی گئی۔ ہے وائی آر یو کرائنگ؟ میں نے تمہیں ہرٹ نہیں کیا، کیا بوتل تمہیں لگی ہے؟ وہ اس کے پاس آ گیا۔ ساس اس سے دور ہو گئی۔ عمر نے اس فاصلے کو توجہ سے دیکھا۔ اچھا رو مت، پلیز مجھے بتاؤ کیا ہوا ہے۔
اور اور کیا ہونا ہے؟ آپ شراب پی رہے ہیں، وہ بولی۔ وہ تو میں بولتی ہوئی بھی اچھی لگتی تھی، معلوم نہیں نشہ کر کے اسے اس کی ہر حرکت ادا کیوں لگنے لگی تھی۔ اس نے سر جھٹکا تو کچھ پلے نہیں پڑا۔ کیوں اسے مراد تھی؟ اس سے کیا مراد تھی؟ وہ تو تھا ہی شرابی۔ آپ جانتے سب نیچے مجھ سے پوچھ رہے تھے کہ تمہارا شوہر کہاں ہے، اور تائی جان نے آپ کے بارے میں کتنی بری بری باتیں ان سب لوگوں کو بتائیں، لیکن میں نے کہا نہیں، ایسا نہیں ہے۔ لیکن ان کی بات سچ ثابت ہوئی، اب واقعی نشے ہی ہیں۔ لیکن مسئلہ یہ ہے، آپ میرے شوہر بھی ہیں۔ میں نے مانا نہیں تھا، لیکن سب نے منوا لی یہ بات مجھ سے۔ اب میں لوگوں کو کیا منہ دکھاؤں گی، کس منہ سے کب تک جھوٹ بولوں گی کہ ایسا نہیں ہے؟ وہ غصے سے کہتی کھڑی ہوگی۔ مجھے سینٹیمنٹس میں پھنسا رہی ہو۔ عمر اس کی بچکانہ باتوں پر ہنسا۔ جب وہاں سب کے شوہر تھے تو اگر میری بھی ہو جاتی تو کچھ نہ ہوتا، کم از کم تائی جان چھوٹی ہو جاتی۔ کن چکروں میں پڑی ہو ساس، میں اس ٹائپ کا بندہ نہیں ہوں بھائی۔ وہ ہنسنے لگا۔ ہاں میں ہی پاگل تھی، وہاں سے صاف کرنے لگی۔ عمر جب سکون سے اسے دیکھنے لگا۔ ساس کو غصہ تو شدید آیا، اس شخص نے اسے اپنے ہی اندر موجود غصے سے بھی تعارف کرا دیا تھا۔ عمر جواب دیے بنا ہی دوبارہ اپنے ٹھکانے پہ پہنچ گیا، اور ساس نے اسی کے سامنے جانماز بچھا کے عشاء کی نماز ادا کی، مگر اسے 1% بھی فرق نہیں پڑا۔ اور وہ لڑکی جو اپنے بھائی کے لیے دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتی تھی، آج اس کے لیے ساری دعا میں روتی رہی۔ اس کے رونے پر خوف زدہ ہوتا وہ بالکنی میں آ گیا۔ آسمان کو دیکھتے وہ شراب پی رہا تھا، جبکہ اس کی بیوی اندر عشاء کی نماز پڑھ کر اس کے لیے ہدایت مانگ رہی تھی، اور وہ یہ کیوں کر رہی تھی؟ ایک معصوم دل کو توجہ دی تھی عمر خیام نے۔ کوہرے کاغذ پر عمر خیام کا نام لکھا جا رہا تھا۔ خیر دونوں کو ہی خبر نہیں تھی۔ آج گھر میں بارات کا فنکشن تھا، پورا گھر ہی دھرم برہم تھا۔ ساس صوفے پر سوئی ہوئی تھی اور عمر تو ساری رات ہی نہیں سویا تھا۔ بالکنی کے دروازے میں کھڑا اسے ہی دیکھ رہا تھا کہ وہ جھٹکے سے اٹھی۔ یا اللہ بہت دیر ہوگی۔ اس نے دل پہ ہاتھ رکھا، نگاہ عمر سے جا ملی۔ عمر اسی کی جانب دیکھ رہا تھا۔ وہ منہ بنا کے وہاں سے اٹھ گئی۔ عمر مسکرا دیا اور ساس باہر جانے لگی۔ اگر کمرے میں ہی رہ لو تو آج ماسی نہیں بنوں گی، مجھے آپ سے بات نہیں کرنی، وہ نہ روٹھے لہجے میں بولی۔ عمر دل پر ہاتھ رکھ گیا۔ میرے دل کی چوٹوں میں اضافہ ہو گیا، وہ دگاری کر رہا تھا، آنکھوں کو جاندار جنبش دیتا بولا۔ ہوتا رہے، اسی کے انداز پر جیسے اپنے اندر سر سے اٹھتے جذبات جو عجیب ہی لے پہ اتر رہے تھے محسوس کرنے لگی۔ بڑی ظالم ہو تم تو، آپ جتنی نہیں ہو۔ ہاں حاضر جوابی تو بس میرے سامنے ہے، باقی سب کے سامنے میزنی بنی رہتی ہوں۔ بھولو مت، تمہاری طرف بھی میرا حساب خوب ہے۔ یاد رکھو تمہاری وجہ سے میں تھائی لینڈ نہیں جا سکا۔ سب کچھ قسمت سے ہوتا ہے، آپ کی قسمت میں نہیں تھا۔ اس نے دروازے کی ناپ پر ہاتھ رکھا۔ وہ کچھ نہیں بولا، وہ باہر نکل گئی، جبکہ اس کے الفاظوں کے معنی میں اتر گیا۔ اس کا قصور تھا، اس نے اپنی قسمت میں یہ تکلیفیں خود چنی تھی۔ وہ بھی مزید سوچا کہ فون کی بیل نے اسے متوجہ کیا، جبکہ وہ یہ فون ساس کو دے چکا تھا، لیکن وہ لڑکی ان چیزوں پر توجہ نہیں دیتی تھی۔ ہاں اس کے لائے گئے کپڑے شوق سے پہنتی تھی۔ ہاں ضمیر بولو، وہ بولا، جبکہ دوسری طرف سے کافی خوش مزاجی سے دریافت ہوا۔ کیسا ہے سالے، کہاں پر ہے؟ مجھے تو بھول گئے، سو دو تو بیکاروں سے تعلق نہیں رکھتے ہم۔ وہ بولا تو ضمیر کا کہہ ہوتا۔ اچھا چلو اب کیا کر سکتے ہیں، تیری طرح نہیں ہو سکتے کہ دھن آسمان سے برسے، یہاں کی کوڑوں کی جائیداد خاطر ہوں میں۔ کام کی بات کر سنجیدہ ہوا۔ کام کیسا، بس ملتے ہیں بات چیت کرتے ہیں؟ بولا۔ نہیں ملنا بھائی تجھ سے، ویسے بھی 100 ملک سے باہر ہے، وہ آئے تو ہی مل سکتا ہوں۔ وہ بولا۔ دیکھ لے، ہو سکتا ہے تیرے لیے مجھ سے ملنا کام کا ہو۔ ضمیر کی بات پر وہ چونکا۔ شکل دیکھیے سالے تو نے اپنی، تیرے سے میرا کام کیسا؟ ضمیر پھر ہنسنے لگا، اور عمر کو اس کی ہنسی سے کم کوفت نہیں تھی۔ یار وہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ تیری ایک بہن بھی ہے جو گھر سے بھاگ گئی تھی، تجھے بھی یاد ہوگا۔
तमीर के अल्फाजों पर मोबाइल पे गिरफ्त सख्त कर गया। उसने 4 गालियां दी। ज़मीर हंसने लगा। साले तेरी बहन के शौहर क्या नौकरी लगी है मेरी। मुझे लगा तुझे नहीं पता तेरी बहन भागकर कहाँ गई तो तुझे बता दूँ। ज़मीर वगराया, आज के बाद इस नंबर पे कभी राब्ता ना करना। अरे क्या हो गया है? एक तो तेरी मदद की तो चीख रहा है। वो उसे गालियाँ देने लगा। ज़मीर खामोश हो गया। बहन तेरी भागी थी, गालियाँ मुझे दे रहा है। वजह से उम्र पर सर से पाँव तक तेजाब फेंक चुका था और बेचैनी से इधर उधर हो रहा था। फ़ोन बंद करता कि ज़मीर ने रोका। अच्छा सुन, 15 साल बड़े मर्द से शादी की है उसने, बड़ा सख्त है। वो मुस्कुराया था। उमर ने कॉल बंद कर दी। काश वो भी मर जाता। हाँ, अपनी माँ के साथ ही मर जाता, या फिर उसे भी कोई बीमारी हो जाती। वो इतनी शराब पीता था, उसे कोई बीमारी नहीं हुई। उसे आज आज तक वो इन्हीं अल्फाज में गिरा रहा। वो कानों पे हाथ रख गया। वो औरतों ने उसे तबाह कर दिया। वो जब होना चाहता था तब उसको याद दिला देते थे कि वो ठीक कि वो क्या था, एक भागी हुई बहन का भाई और एक तवाइफ का बेटा। उमर की चीख से पूरा घर ऊपर से नीचे तक दहल गया। चटा के सास के हाथ से कब छूटा। छलाके की आवाज़ से वो खुद नहीं जानती थी ये चीख सुनकर उसे क्या हुआ था। वो उन सब के बीच से दौड़ती हुई ऊपर आई। वो दोनों हाथ कानों पर रखे जिससे पागल सा हो रहा था। वो दौड़कर उस तक पहुंची। उमर, सुर्ख चेहरा, आंखों से बहता पानी, फूली हुई रगें और दांत पे दांत जमाए। वो जैसे अपने आप में नहीं था। क्या क्या हुआ है? उसके अलावा कोई नहीं आया था। बेसी हंसी थी। कुछ तो वो जैसे पुरसकून हुए थे। उसकी चीख की अज़ियत को महसूस करके उन्हें फ़र्क नहीं पड़ रहा था। सास अकेले उसके पास खड़ी थी, जबकि उसके बाप ने भी बेटी की चीख सुनी थी, मगर वो बाप नहीं था। वो एक लालच से भरे इंसान थे जिन्हें अपने मफाद के अलावा कुछ नहीं दिखाई देता था। उमर ने उसे देखा और सास के हाथ पाँव फूल गए। वो अपने ठंडे हाथ उसके चेहरे पर रखी। आप आपको क्या हो रहा है? वो रो पड़ी, जबकि उमर ने उसे खुद में भींच लिया। तुम मुझे छोड़कर भागोगी तो नहीं? वो सवाल कर रहा था। गोद में भींचे वो उसे सवाल कर रहा था। सास थम गई।